दुनिया ने मेरा सब कुछ लूटा है जी, दुनिया ने मेरा सब कुछ लूटा। इस तरह का पता नहीं कोई गाना है, अल्लाह माफ़ करे। ये वजीफे के वीडियो में गाने बताना गलत है, लेकिन मैं एक मिसाल, हमेशा मिसालें देता हूँ कि देखो बंदे ऐसे ऐसे हैं। अच्छा, ये जो अमल मैं आपको बताने लगा हूँ, शुरू में बता दूँ, आयतुल कुर्सी का खाली कमरे में बैठ कर अमल है। जैसे अमल ख़त्म होता है, अल्लाह ताला की रहमतें आप देखना, देखें एक सॉरी माफ़ी मांगता हूँ, अल्लाह की रहमतें तो हम पर हर वक्त हैं, हर वक्त हैं। एक कदम हम न चल पाए अगर अल्लाह अपनी रहमत हम पर ना करे तो। लेकिन देखें ना, एक बात तो होती है ना कि आप जैसे ही अमल खत्म करोगे, अल्लाह की रहमतों को देखें। अल्लाह की रहमतें हमें नजर नहीं आती, लेकिन हैं तो, लेकिन अल्लाह की रहमतों को आप देखना शुरू कर दो, हैं जी। और मैंने शुरू में मैं बताऊं कि मैंने लाखों लोगों को ये अमल बताया हुआ है, याद रखिए, लाखों लोगों ने। अब किया कितनों ने है ये मुझे नहीं पता, हर बंदा तो नहीं ना करता। ज़ाहिर लोग सुनते हैं, ओ सुभान अल्लाह माशाल्लाह कह के चले जाते हैं। तो ये अमल है, जो बंदा मजबूर हो गया है, आज से आप इंशाल्लाह मजबूर नहीं रहोगे। अगर आपने ये अमल करना है ना, फिर भूल जाओ, फिर भूल जाओ कि आपको मजबूर हो जाओगे, परेशान हो जाओगे, बेबस हो जाओगे, नहीं। इंशाल्लाह ताला रब्बे कायनात के हुक्म से आयतुल कुर्सी एक ऐसा वजीफा है कि जो ये आयत है ना, एक आयत है, ठीक है ना, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ये वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम एक बहुत बड़े दरवेश शख्स ने मुझे बताया। ये वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम, ये वो अमल है कि यकीन करें कि अगर कोई बंदा है, आप मिसाल कराची में ज़्यादातर ये ऐसा होता है, अल्लाह पाक मेरे कराची को सदाबाद रखे, हैं जी। हमारी पाकिस्तान की चारग है जी, इसी से तो सब कुछ सिस्टम है। अल्लाह ताला कराची वालों की खैर करे। पता है क्यों मैं दुआ कर रहा हूँ? बाकी लोग जो है ना, ये ना कहीं हमारे लिए आपने नहीं कही, सब पाकिस्तान के लिए करता हूँ। और इंडिया में भी जो मुसलमान है, अल्लाह ताला उन पर भी करम करे, उनकी मुश्किलात आसान करे। और इंडिया पाकिस्तान क्या, पूरी दुनिया के मुसलमानों पर अल्लाह करम करे। कराची में ये बात होती है कि देखें, बड़ी ज़ाहिर राजनियाँ हो रही हैं, लोग माल दौलत लोगों से छीन रहे हैं, मोटरसाइकिल छीन के ले जाते हैं जी, पर्स, इस तरह मोबाइल वगैरह ले जाते हैं। बुजुर्ग एक बहुत बड़े दरवेश बंदे का ये वजीफा है, कहते हैं वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ये आयत नहीं है, ये आयतुल कुर्सी की आखिरी थोड़ा सा हिस्सा है, ठीक है ना। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। अगर कोई बंदा देखे ना, आप डाकू आ रहा है, दूर दूर से आपको नजर आ रहा है, आप आयतुल कुर्सी पढ़ के वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम पढ़ते जाएं। बल्कि मैं कहता हूं, कोई डाकू आपकी तरफ आए, क्यों पढ़े, आप जब बाजार जाएं तो पढ़ते हुए जाएं। अगर कोई काम पड़ गया, कोई बात करनी पड़ी है तो कर लें। अच्छा, अब अमल जो मैं बताने वाला था वो है ये खाली कमरे का अमल। जो बंदा परेशान है, मजबूर है, लाचार है, बेबस है, तकलीफों में है, दुखों में है, मुसीबतों में है, उसको ये अमल करना चाहिए। और लाखों लोगों को मैंने बताया, 3 दिन में अल्लाह ताला हाजत आपकी पूरी करता है। बल्कि एक बात आपको बताऊं, 3 दिन में नहीं, 1 दिन में ही करता है। ये मैं कहता हूं, करके देखें, सच्चे दिल से करेंगे। और किन लोगों का फटोफट असर करेगा, कौन है मुझे बताओ, मैं ही बताता हूं यार। वीडियो मैं बनाने आया हूं, पूछता आपसे, उस बंदे का फटोफट असर करेगा जो बंदा अपने काम से काम रखता है, लोगों के हक नहीं मारता। बड़े लोगों को मैं बताता फिरता हूं कि देखें, एक बंदा अल्लाह की बरगाह में हाजिर होगा, कोई नमाज रोजे का मसला होगा, कोई अल्लाह ताला की रहमत जोश में आएगी, कहेगी जा भाई जन्नत में चला जा, तुझे बख्श दिया। क्यों बख्शा? नमाज रोजा इसने छोड़ा है, वैसे माफी नहीं है, लेकिन एक बात है, अल्लाह का ना, अल्लाह कहेगा जा। अब उसने मेरा मेरा 1 रुपया देना था, मैं अपनी बात करता हूं, और ये मिसाल के तौर पर बात हो रही है, माज़अल्लाह मेरा किसी ने नहीं देना, ना मैंने किसी का देना है। अच्छा, मेरा उसने 1 रुपया देना था, अल्लाह ताला फरमाएगा इसका सारे अमाल पूरे हो गए, इसको बख्शना है,
لیکن اس کا 1 روپیہ جو عمران طاہر کا اس نے دینا تھا وہ اگر معافی دے گا تو بھی معافی ملے گی. تو میں نے پھر کیا معافی اسے دینی ہے؟ وہاں پر تو اولاد ماں باپ اولاد سے چھپتے پھریں گے. تو یاد رکھیں کہ یہ وظیفہ اس بندے پر اثر کرے گا جو کسی کے حق نہیں مارتا, کسی سے نجائز نہیں کرتا. ٹھیک ہے نا, یہ نجائز اس طرح ہوتا ہے نا, ادھار لیا اور مار کے بھاگ گئے ہیں جی, کسی کو لوٹ لیا, کسی کو پاٹ لیا. چور ڈاکو کا یہ وظیفہ, جو چور ڈاکو ہے نا وہ نہیں یہ کر سکتے, ختم ہو گئی وہ بات. اور جو فراڈیے ہیں وہ بھی یہ نہیں کر سکتے, کیونکہ جب آپ مخلوق خدا کو تکلیف دو گے نا, پھر رب آپ وہ پھر مخلوق خدا, کس کی مخلوق خدا کی, اور پھر وہ خدا سے ہی آپ مانگتے ہو, پھر کیسے ملے؟ تو اب عمل بتاتا ہوں, بس یہی شرط ہے کہ آپ کسی کا حق نہ مارنے والے, اپنا بس کھائیں. اگر کسی ادھار ظاہر ضرورت پڑتی ہے, لینا پڑتا ہے, کہاں جائیں, تو پھر ادھار آپ اس کو واپس بھی کریں. یاد رکھیں یہ اگر آپ نے اس کا حق مارا, نقصان دیا, فراڈ کیا, دھوکہ کیا, پھر نہیں یہ قبولیت ہوتی وظیفوں کی. ہمارے وظیفے زیادہ تر اسی لیے کامیاب نہیں ہوتے کہ ہم نے بڑے لوگوں کے جو حقوق ہیں نا ضبط کیے ہوتے ہیں, دبا لیے ہوتے ہیں. عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے, اور جو ایک کمنٹ کرے گا اس کو پکی اجازت ہے. کمنٹ میں اپنا نام اور شہر کا نام لکھیں, میں نہ جواب دے سکوں, ٹائم کہیں نہیں ہوتا, پھر بھی آپ کو اجازت ہے. اور اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے, اس میں کوئی اجازت والا معاملہ نہیں ہے. اچھا جی, آپ ایک خالی کمرہ لیں, خالی کمرے میں صرف کارپٹ تک نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھیں, کارپٹ بچھی ہوتی ہے نا کمرے میں ایک خالی کمرہ لیں, اس میں صرف مصلی ہو, کمرہ پاک صاف ہو, ٹھیک ہے, صرف اس میں جائے نماز رکھیں اور اس پر بیٹھ جائیں. ٹائم ایسا ہو کہ جب آپ نفل پڑھ سکیں. مثال کے طور پر عصر کے بعد نہیں پڑھے جا سکتے, فجر کے بعد بھی نہیں پڑھے جا سکتے, اور دن کو جو زوال کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت بھی نہیں پڑھے جا سکتے. اس کے علاوہ کوئی ٹائم ہے, ٹھیک ہے. اگر رات کا ہے پھر تو بہت زبردست ہے, عشاء کے بعد. اچھا جی, جب آپ عمل شروع کریں نا, درود پاک 100 بار پڑھ کے, 100 بار کوئی درود پاک پڑھ سکتے ہیں, اس میں معاملہ نہیں ہے. درود ابراہیمی پڑھ لیں, صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں, اور صرف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ لیں, کوئی معاملہ نہیں. درود پاک 100 بار پڑھ کے 2 رکعت نفل پڑھ کے, ہیں جی. اس کے بعد آیت الکرسی شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم. یہ آیت جو آیت ہے آیت الکرسی 313 بار پڑھیں, ٹھیک ہے, اور بالکل ہلکا سا یعنی کہ 0 واٹ کا بلب جلائیں, ٹھیک ہے. بالکل اندھیرا بھی نہیں کرنا, لیکن جس طرح یہ میرے کمرے میں روشنی ہے اس طرح بھی نہیں ہونی چاہیے. بالکل کم روشنی میں, کوئی بندہ آپ کو ڈسٹرب نہ کرے. اور جس بندے نے یہ عمل مجھے بتایا تھا وہ کہتا ہے خالی گھر میں کرو. میں نے تو خالی کمرہ لکھا ہے نا, گھر میں ہی کوئی نہیں ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ آپ کا اسی دن کام ہو جائے گا, آزما کر دیکھیں. ویسے 3 دن کا ہے, ٹھیک ہے. خالی گھر میں, اب خالی گھر سے مراد ہے کوئی بھی گھر میں نہ رہتا ہو, تو پھر کمرہ میں اس طرح پھر لوگ کہاں سے وہ گھر ڈھونڈیں گے ہیں. تو پھر میں نے یہ سوچا کہ نہیں, خالی کمرے میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن اب یہ بات یاد رکھیے کہ جب خالی کمرے میں آپ عمل کریں گے, باہر بچوں کا اور گھر والوں کا شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے. پھر یہ رات کو ہی ہو سکتا ہے, تو پھر اسی لیے کہہ رہا ہوں شور شرابہ ہوگا پھر نہیں کٹ کرے گا, کیونکہ اس میں موکلات آپ کی طرف متوجہ ہوں گے, جن سے آپ نے جو کام آپ کروانا چاہتے ہو. مثال کوئی رزق کا معاملہ ہے, روزی کا معاملہ ہے, دولت کا معاملہ ہے, پیسے کا معاملہ ہے, کوئی حاجت ہے, شادی نہیں ہو رہی, اور بڑے معاملات ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ عمل کر کے دیکھیں, انشاءاللہ ہر حاجت اللہ آپ کی پوری کرے گا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.